चलना, ईमान पर रहना, सीधे रास्ते पर चलना। Aspire कर अपने जज्बे को नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बहुत सारी बातें हैं, सिर्फ चंद बातें करूंगा चूँकि बातें सुनने के लिए हमने अल्लामा साहब को दावत दी है। 4-5 माह पहले जब मेरी यहाँ पे हेड ऑफ़िस ने पोस्टिंग की, तब हमारा ये कैंपस बन रहा था और बहुत सारे मसाइल का हमें सामना था। कुछ लोग कहने लगे यहाँ पे बहुत सारा कंपटीशन है एजुकेशन के हवाले से, तो मैंने कहा इंशाल्लाह हम compete करेंगे। हमने अल्लाह का नाम लेके काम शुरू किया, मार्केटिंग शुरू की, टीम बनाई। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि आज हमारे पास 600+ स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं। और फिर इसके बाद फैकल्टी का मामला आता है, चूँकि बच्चे तो हमारे पास आ गए, स्टडी के लिए, टीचिंग के लिए टीचिंग स्टाफ की ज़रूरत होती है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास ढेर सारी CV आई, उसमें से मैंने जो अपना टीचिंग कैरियर का 25 साल का जो मेरे पास एक्सपीरियंस था, मैंने चुन के टीचर जो इस इलाके के थे अच्छे टीचर वो मैंने सेलेक्ट किए, जो आप सब तलबा को पढ़ा रहे हैं। और बेटा जो एस्पायर कॉलेज है, इसका एक खासा है, हमारा एक स्लोगन है, तालीम के साथ तरबियत। तालीम तो सभी दे रहे हैं, हम कर रहे हैं बच्चों की तरबियत। तरबियत बहुत ज़रूरी है। उस तरबियत के सिलसिला में जो आज कड़ी है, जिसमें हमने अल्लामा नासिर मदनी साहब को मदऊ किया है, चंद ही लम्हों बाद आप स्टेज पे तशरीफ़ फरमा होंगे। आप अभी अंदर तशरीफ़ फरमा हैं। मैं बच्चों आपसे सिर्फ बस यही कहना चाहूँगा, आप दिल लगा के मेहनत करें। मेहनत हमने करनी है, फल मेरे रब ने डालना है। आपको किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम हो स्टडी के हवाले से, मेरे उस्ताद कराम एक्सपीरियंस टीचर यहाँ पे मौजूद हैं, और 1-2 दिन के बाद इंशाल्लाह मैं आपको एक खुशखबरी भी सुनाने वाला हूँ। वो इंशाल्लाह आपको कल बताऊँगा। वो इंशाल्लाह बेटा कल बताऊँगा कि आपके पास इंशाल्लाह 2 अच्छे टीचर और इंजेक्ट होने वाले हैं। यहाँ पे 2 और साइंस टीचर आने वाले हैं जिनका बहुत सारा एक्सपीरियंस है। आपके थैंक यू बेटा। आपके स्टडी के हवाले से बेटा हम कुछ भी करने को तैयार हैं। मैं चूँकि खुद टीचर हूँ, मैं कभी किसी पे बिलीव नहीं करता। क्लासों में खुद जाता हूँ, जाके खुद देखता हूँ टीचर लेक्चर कैसा डिलीवर कर रहे हैं। जो हमारे टॉपर स्टूडेंट्स हैं, ये मेरे पास लिस्ट आ गई, अभी मैं उनको कैप ही पहनाऊँगा इंशाल्लाह अपने हाथों से। मैं खुद जाके बच्चों से मिलता हूँ, अपनी बेटियों से मिलता हूँ, उनसे पूछता हूँ उनको किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम है, किसी किस्म का कोई मसला है, मेरे साथ शेयर करें। और मैं कोशिश करता हूँ कि उस मसले को, उस प्रॉब्लम को उसी वक्त हल किया जाए, क्योंकि मैं आपको अपने बेटों और अपनी बेटियों की तरह देखता हूँ। और इंशाल्लाह ये आपके साथ कोई एहसान नहीं कर रहे। अगर हम अच्छा ईमानदारी से पढ़ाएंगे, कल डेफिनेटली मेरी भी 2 बेटियाँ हैं, बेटा है, उनको भी कोई अच्छा टीचर पढ़ाएगा, उनको भी अच्छा गाइड करेगा। और एट द एंड बहुत सारी बातें, चूँकि अल्लामा साहब को मदऊ किया हुआ है इसी सिलसिला में, आपको स्टडी के वाले से उस गेट से लेकर आपके क्लासरूम तक, इफ़ हैव यू एनी प्रॉब्लम, एनी क्वेरी, देन यू कम इन माई ऑफिस। मेरे ऑफिस के दरवाजे आप बच्चों के लिए हर वक्त खुले हैं। किसी किस्म की आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप मेरे पास आएँ। आप पहले ही बच्चे मेरे पास आते हैं, हम कोशिश करते हैं कि उस प्रॉब्लम को हम उसी वक्त सॉल्व करें। अब मैं अपने हाथों से ही ये कुछ बच्चों के नाम लूँगा, उनको मैं कैप बनाऊँगा, एस्पायर कैप। ये मैम अभी अनाउंस करती हैं, तो मेरी बेटियाँ एक एक करके स्टेज पे तशरीफ़ लाएँ, मैं उनको अपने हाथों से कैप बनाऊँगा। ये हमारे शाइनिंग स्टार हैं और डेफिनेटली इंशाल्लाह हम कम्पीट करेंगे। मेडिकल ए की तालबा हमारे एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस ज़फ़रवाल कैंपस का फ़ख्र ज़किया जावेद अख्तर तशरीफ़ लाती हैं स्टेज पर 1035 नंबरों के साथ। आपकी भरपूर तालियों में महक फातिमा शाहिद महमूद 1053 नंबरों के साथ स्टेज पर तशरीफ़ लाती हैं।
हम मोहतरम सर चौधरी मोहम्मद असलम साहब को खसूसी तौर पर स्टेज पे खुश आमदीद कहते हैं कि वो हमारे मोहतरम प्रिंसिपल साहब का साथ दे रहे हैं। बहुत शुक्रिया आपका। सना तारिक हुसैन 1014 नंबरों के साथ स्टेज पे तशरीफ़ लाती हैं। अमारा मोहम्मद रफ़ीक, सिदरा चुराही रफ़ाकत अली, फलक नूर मोहम्मद रफ़ीक दानिश अगर पंडाल में मौजूद हैं तो काइंडली स्टेज पे तशरीफ़ ले आइए। निमरा शहजादी तारिक महमूद, आपकी भरपूर तालियों में। हुमैरा चुराही, मुजाहिद हुसैन, जल्दी स्टेज पे तशरीफ़ लाइए। इकरा अनवर मोहम्मद अनवर, इतरत फातिमा गज़नफर हुसैन इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट से, आपकी भरपूर तालियों में। हम सर राशिद इलियास साहब को स्टेज पे खुश आमदीद कहते हैं, इनका बहुत शुक्रिया। आयज़ा अरफाक मोहम्मद रफ़ाक, आयमा रफ़ाक मोहम्मद रफ़ाक। जहाँ पे तालबात हमारा फ़ख्र हैं वहीं पे बॉयज़ कैंपस भी हमारा फ़ख्र हैं। हमाद अली शहबाज अली, जनाब राव इरफान साहब जो हमारे डायरेक्टर हैं, आपकी भरपूर तालियों में इनको खुश आमदीद कहते हैं। हामिद बिलाल दिलावर हुसैन, स्टेज पे तशरीफ़ ले आइए। हामिद बिलाल दिलावर हुसैन अगर पंडाल में मौजूद हैं। वलीदुल हसन मोहम्मद नसीर, मिर्ज़ा हमाद अहमद, मोहम्मद तलाल हैदर स्टेज पे तशरीफ़ ला रहे हैं। आपकी भरपूर तालियों में, आपकी तालियां हौसला अफजाई के लिए हैं। मोहम्मद हमाद अहमद, मोहम्मद साइम खान तशरीफ़ ला रहे हैं, आपकी भरपूर तालियों में। मोहम्मद नासिर इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट से, भरपूर तालियों में। ज़ियाउर रहमान इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट से। आपकी भरपूर तालियों में हम अपने ख़ुसूसी मेहमान को, जिनके लिए बिलखसूस इस प्रोग्राम का अहतमाम किया गया है, आपकी भरपूर तालियों में अल्लामा नासिर मदनी साहब। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। अम्मा बअदु अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ताअवनु अलल बिर्रि व तक़वा वला ताअवनु अलल इस्मि वल उद्वान। खैरुकुम लि अहली व अना खैरुकुम मिन अहली। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। सभी कह दें सल्लल्लाहु। इत्थे एक मेरा चन्न बड़े नारे मारदा है, मेरा चन्न दरूद पाढ़ो नाल जरा पता लगे ना, दरूद पाक पढ़ना।
حضور دی محبت دے اندر میرے کو لکھا لو. یہ اتنا بڑا وظیفہ ہے درود پاک کہ انسان پڑھنا شروع کر دے محمد و آل محمد، حضور کی آل پہ بھی، حضور پہ بھی، تو میں لکھ کے دے سکتا ہوں کہ اللہ بن مانگے سب کچھ عطا کر دیتا ہے. یہ جو آپ کہتے ہیں نا میں آپ کی خاطر چوہے مر گولی کھا لوں گا، میں نہر میں ڈوب جاؤں گا، میں ایسے کر جاؤں گا، یہ سب باتیں جھوٹ ہیں. میں آپ کو لکھ کے دیتا ہوں کہ آپ درود پاک پڑھنا شروع کر دیں تو آپ جو چاہیں گے جہاں چاہیں گے اللہ آپ کی وہ دلی مراد پوری کر دے گا. تو یہ جتنے بچے بیٹھے ہیں، میری بیٹیاں بیٹھی ہیں، میرے بیٹے بیٹھے ہیں، تو ان سب سے میری اپیل ہے کہ جب بھی کہیں آپ حضور کا نام سنیں، جتنا آپ نعروں پہ زور لگاتے ہیں نا اتنا آپ درود پاک پہ زور لگا لیں تو میں لکھ کے دے سکتا ہوں کہ آپ چلتے پھرتے ایک ولی بن سکتے ہیں. تو جدوں میں اشارہ کراں درود پاک دی آواز آئے، میرا چن آ جائے انہاں نوں میں سانبھاں گا، تو تیرے کو نہیں سانبھے جانے، اے گروپ نوں میں سانبھاں گا، تو آ جائے ادھر میرا چن. جدوں بھی حضور دا نام نامی آئے نا درود پاک پڑھنا ہے. اللہم صلی علی، جدوں میں کواں تے درود پاک دی آواز آئے سینے ٹھنڈ پہ جائے، منہ وچ کھنڈ پہ جائے. ہاں تہاڈی آواز مینوں انج وجے جویں حکومت غریباں نوں وجی ہے. ہاں جی، جتنے تسی نا حضور دی محبت چ بولنا ہے تاکہ تسی میری محبت دے اندر، میں چاہنا ہے کہ ہر مجلس ہر عبادت دی قبولیت دا دار و مدار درود پاک تے. جو آدمی اپنی عبادت چ، اپنی تقریب چ، اپنی مجلس چ درود پاک شامل کر لینا تو اس دی جتنی بھی کمی ہوئے اللہ وہ کمی نہیں دیکھتا، اپنے یار دے درود وال ویکھ کے تے پوری کر دیندا تے قبول کر لیندا ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد ما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. معزز سامعین حضرات، سننے والی میری عزیز اسپائر کالج کی طالبات، بیٹیوں، بہنوں اور بہت ہی میرے چند، میرے مکھن، میری ملائی، عزیز طلبہ کرام، آپ کا ناصر مدنی آج ظفروال اسپائر کالج کیمپس میں ایسے کہہ لیں جانو آئی ایم ایٹ ظفروال اسپائر کالج ود اسٹاف اینڈ اسٹوڈنٹس. میں بہت خوش ہاں کہ اتنے خوبصورت اسٹوڈنٹ جو کہ آنے والے وقت دے کمشنر بھی نے، آنے والے وقت دے اسسٹنٹ بھی نے، آنے والے وقت دے وزیر بھی نے، آنے والے وقت دے مشیر بھی نے، آنے والے وقت دے پاکستان دے معمار بھی. کتنے بچے بیٹیاں بیٹھے نے جنہاں نے پاکستان دے مختلف ضلعوں دی بھاگ دوڑ سنبھالنی، اور ایسے کالج چو پڑھ کے بچے پورے پاکستان دا نام روشن کرنگے. اور کتنے بچے ایسے نے، کتنے بچے ایس کالجز یونیورسٹیاں چو پڑھ کے اور پاکستان دا نام روشن کر رہے نے پوری دنیا تے.
मगर मैं इब्तदा के अंदर ये बात कह जाऊँ कि आज टीचर डे भी मनाया जा रहा है, तो यहाँ मैं पाकिस्तान के हुक्मरानों को एक बात कहना चाहता हूँ कि खुदा के लिए आप स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी से पढ़ के इस सीट पे पहुँचे हो। मैं कहूँगा कि आज भी अगर उस्ताद को सड़क पे निकल कर मार रोड पे निकल कर धरना देने की ज़रूरत पड़े अपने हकूक़ के लिए, और ये डूब मरने का मकाम है कि एक उस्ताद अपने शागिर्द से हकूक़ मांगे, ये उस्ताद अपने हाथ, अपना हुनर, अपना इल्म तुम्हें देकर इस काबिल बनाता है। मगर शेम पर यू, आज अफसोस का मकाम है कि इस दौर में हम उस्ताद को सड़क पे निकलने पे मजबूर करते हैं कि उस्ताद अपने बच्चों से, अपने शागिर्दों से हकूक़ मांगे। मैं आपके तवस्सुत से सोशल मीडिया, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सबके तवस्सुत से मैं ये बात पहुँचाना चाहता हूँ कि हम जिंदा कौम तब ही बन सकते हैं, पाइंदा कौम तब ही बन सकते हैं जब उस्ताद को हम उसकी दलील पे हकूक़ देने जाएं कि आई सल्यूट यू सर जी, आपने हमें इस काबिल बनाया है। आपकी क्लैपिंग भी मुझे तब्दीली वाली लगती है, इसमें कोई खर्च नहीं आता, कंजूसी नहीं करनी। ये क्लैपिंग जो होती है ना, ये दिलासा देने के लिए होती है, तसल्ली देने के लिए होती है। कोई नहीं सारे कर ले। ये मेरे चाने ताड़े ते कोई प्रैशर नहीं, खुली छुट्टी है, ताड़ा मौलवी करदा है। ये मत समझना कि ये स्कॉलर है तो ये कहेगा कि ये बच्चे क्या करते हैं। बच्चे बच्चे ही होते हैं, इसीलिए तो करते हैं। तो इसलिए आपसे मैं पहले ही कह दिया कि मैं जेलम स्पायर कॉलेज गया तो वहाँ मैंने बच्चों को कहा कि खुली छुट्टी है, मैं ताड़ा यार हाँ। तो बस फिर वहाँ के मजमे ने आपने देखा 1 मिलियन व्यू मेरे चैनल पे हैं वो स्पायर कॉलेज के, जेलम के, और पता नहीं कितनी रीच है, यानी कितने मिलियन रीच, कहाँ कहाँ तक वो शेयर हो चुका क्लिप। तो मैं चाहता हूँ कि आज ये टीचर डे के मौके पे मैं पहला पैगाम टीचर हजरात के नाम करूँ, इस स्टाफ के, ज़फरवाल कैंपस जो स्पायर कॉलेज के स्टाफ हैं, इनके नाम ये करूँ। आप सभी मेरे साथ ये नबी वादा करें कि अगर हमें अल्लाह ने AC DC जनाब प्राइम मिनिस्टर या CM बना दिया या सेनेट का चेयरमैन, तो मैं उस्ताद को सड़क पे नहीं लाऊंगा, बल्कि उनके घर जाके कहूँगा सर जी वज़ीर आज़म आप हैं, हुक्म करें आपको क्या चाहिए। जब ये वज़ीर आज़म बनने वाले लोग होते हैं ना, ये इस यूनिवर्सिटियों में दाद लेने के लिए तलबा का सहारा लेते हैं, टीचर हजरात का सहारा लेते हैं। जब ये ओहदों पे पहुंच जाते हैं तो सच्चाई छुप नहीं सकती बनावट के असूलों से, आ नहीं सकती ये प्लास्टिक के फूलों से। एड़ियां तुम छिक्कियां लाइयां ला के सोंग लवो, कदी नहीं आनी खुशबू, नहीं आनी। मैं तो सीधियां गल्लां करने वाला मौलवी है। मैं अपने बच्चों नूं उन्हां दी नेचर दे करीब जाके गल समझाना है। तकल्लफात दी दुनिया च नहीं जांदा, जिवें मुंडे इत्थे बाहर बोलणगे आंटी जी, अपी जी, प्लीज़, एक्चुअली, एक्सक्यूज मी जी, प्लीज़, ते बाहर पड़े अदब वाले, ते जदों घर जाणगे बस भी नारा नहीं मारना, गुफ्तगू सुने। तो मैं देखता हूँ कि ये हमारी पढ़ी लिखी जनरेशन बैठी इस तरफ, ये जब बाहर बोलते हैं ना, बाहर, तो आंटी जी, अपी जी, इस्लाम ने कहा खैरुकुम ले अहली, तुम में से बेहतरीन वो है जो अपने अहलो अयाल घर वालों से अच्छा बोलता है, घर वाला ना चंगा सलूक करता है। असी की करने हैं जिन्हें मुंडे बैठे ना पढ़े लिखे, ये बाहर बोलणगे प्लीज़, एक्सक्यूज मी, बात सुने बड़े अदब नाल। ते जो घर पैणगे मां नूं भैन नूं रोटी पक्की, वीर मैं हुणे खवा देनी, मैं नहीं खानी। फिर कहाँ डिग्री जाती है आपकी,
फिर कहा जाती तालीम आपने लोगों के लिए रखी है, ये तालीम आपकी उस टाइम काम की होगी जिस दिन तुम अपनी बहन और अपनी मां के लिए बोलेंगे प्लीज। ये प्लीज लोगों के लिए ना रखो। आपका अखलाक अगर बाहर अच्छा है, घर में अच्छा नहीं, तो आप अच्छे मुसलमान नहीं है। हजूर ने फरमाया बेहतरीन मुसलमान वो है जो अपने अहलो अयाल से अच्छा सलूक करता है। मगर आज पूरे पाकिस्तान में देख लें, ये टीचर डे के हवाले से मैं बात अभी कर रहा हूं कि हमें चाहिए कि ये उस्ताद, एक रोड है जफरवाल दा रोड नहीं, नारोवाल तुरिए ते जफरवाल चौक तक सड़क कहनी जिमें कुत्तियां रजाई पाड़ी होंदी है। सड़क जो है, ये रोड जो है, उस्ताद इस रोड की मनिंद है। उस्ताद एक रोड दी मनिंद है। मेरे बच्चों, रोड ते बंदा सफर करे अपनी मंजिल ते पहुंच जाता है, रोड उथे रहंदा है, रास्ता उथे रहंदा है। उस्ताद भी एक रोड है। अल्लाह के कसम उठाता हूँ, इससे फैज़ हासिल करने वाला बच्चा हो, CM, AC, DC, प्राइम मिनिस्टर, जज, सिविल जज, एडिशनल जज, डिस्ट्रिक्ट जज, सेशन जज, चीफ जस्टिस, जनाब हाई कोर्ट, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, सेनेट का चेयरमैन बन जाता है। उस्ताद वहीं का वहीं रहकर रिटायर हो जाता है। और मैं आज तुम्हें बतलाऊं, तुम उस्ताद को हकीर ना समझना। अपनी लैंड क्रूजर V8, TXT, Z फॉर्च्यूनर, BMW, कोरेंगो, डी अल्टस, कल्टस, होंडा स्विफ्ट, टोयोटा करोला ले आना। इस पे बैठकर जब जफरवाल के चौक से गुजरो, दरमान चौक से गुजरो, तो रास्ते में आपको टीचर नजर आ जाए तो गाड़ी से नीचे उतर कर उनको सलूट करना। आई सलूट यू सर, ये सारी गाड़ी आपकी मेहनत से मिली है। ये बच्चे लिख ले मेरी बात। आज मैं आपको ये बात कहकर आपने इतनी क्लैपिंग करनी कि मेरा दिल और पूरे पाकिस्तान नहीं, पूरी दुनिया के टीचरों का दिल बाग बाग हो जाए। ये क्लिप जाना है पूरी दुनिया पे। जब मैं ये लफ्ज़ कहूँ तो मुझे आना जी ऐसे नजर आए, पंजाबी च कहते ने लड्डू फुटन लग पड़ते ना जी। जो मैं बात कहने लगा इस पे क्लैपिंग करनी है, खास करके ये राइट हैंड वालों ने। इधर तो मैं नहीं ना कहना, इधर मेरी बेटियां हैं, वो क्लैपिंग करें ना करें उस पर मैं पाबंदी नहीं लगाता, क्योंकि बेटियों पे हुक्म नहीं चलाते। बेटियों का तो इस्तकबाल मोहम्मद मुस्तफ़ा ने किया है। ज़हरा पाक का माथा चूमा था तो मुस्तफ़ा ने चूमा। तो ये जितने बैठे हैं ना इधर वाले मेरे बच्चे, जब मैं ये बात करूं तो बेटियां तो इंशाल्लाह करेंगी, मगर आप इससे ज़्यादा ना जी अपने उस्तादों को आज प्रोटोकॉल देना है। ये क्लिप पूरी दुनिया में जाएगा ताकि पता लगे कि हम किन बच्चों को तरबियत कर रहे हैं। ये एस्पायर कॉलेज का तरबियती प्रोग्राम है। लिख लें, उस्ताद क्या है? उस्ताद तुम्हें टूटे फूटे मकान में रहकर, छोटी सी गाड़ी में तुम्हारे कॉलेज में पहुंचकर, छोटी सी मोटरसाइकिल पे पहुंचकर, ख्वा आपसे कम तर लिबास उसका हो, मैं यहाँ ये कहता हूँ उस्ताद बादशाह तो नहीं है मगर बादशाह बनाने की सलाहियत रखता है। क्योंकि मैं भी क्लैपिंग इसलिए कर रहा हूँ, आई सलूट यू सर, आई लाइक यू, आई मिस यू। आज मैं भी अपने सर को मिस करता हूँ, क्योंकि नासिर मदनी यहाँ बैठा है तो एक सर अनवर साहब प्राइमरी में मेरे टीचर थे, मैंने उनकी बदौलत ये मकाम पाया है, क्योंकि उन्होंने मुझे इतना हौसला दिया था। मेरा बाबा नहीं दुनिया में 23 साल हो गए, मगर उन्होंने मुझे जिस स्टेज पे भी देखा एक बाप की नज़र से देखा था। मगर मैं आपसे एक बात पूछने लगा हूँ, ये जो आईफोन एप्पल लेकर एक दूसरे को गिफ्ट कर देते हो, कभी नौकरी से पहली तनख्वाह आए तो कभी अपने टीचर को भी गिफ्ट किया कुछ? कि आज मैं पढ़ लिख के आपकी बदौलत पहली सैलरी लेकर आया हूँ, सर जी इसमें आपका भी हक बनता है।
کبھی کہا ساڈے چ لفظ ایکو نے لے تنخواہ نہیں لیندے ہاں جی کلمہ پڑھ کے دسو یہ گلاں کردے نے کہ نہیں کردے چلیا اگر استاد تنہا لے کر تیرے پروٹوکول کا حقدار نہیں تو پھر مولوی کے اوپر پھول کیوں پھینکتا ہے وہ بھی تو تنہا لیتا ہے مسجد میں کام تو وہی مسجد میں کر رہا ہے جو استاد اسکول میں کر رہا ہے وہ بھی تربیت کرتا ہے یہ بھی تربیت کرتے ہیں آج معاشرے میں یہ تفریق کیوں ہو گئی یہ معلم تو ہے ایک اور لکھ لیں یہ جتنے ٹیچر حضرات ہیں یہ میرے نبی کے نیب ہیں کہ کائنات میں معلم انسانیت مصطفیٰ کو بنا کر بھیجا ہے تو میں تو جتنے یہ ٹیچر بیٹھے ہیں میں ان کو اپنے سے افضل سمجھتا ہوں کہ روز ان کو پتہ ہے کہ میری سیلری جو اتنی اچھا اتنے بچے بیٹھے ہیں یہ استاد کی سیلری وہیں رہنی اور ان سے پڑھ کے یہ جو بچے جائیں گے یہ کروڑ پتی ارب پتی کھرب پتی نیلم پتی دے پتم کنا جی ہاں جی ہاں گنتی مکا دیں پدم دے پدم سیخم دے سیخم ہاں جی میرے بچوں آج وعدہ کرو ناصر مدنی دے نال کہ میں تاڑے شہر آیا ہے جدوں بھی چوک چ کتے استاد ملے تاڑے ہاتھ چ سیب ہون تے شاپر اگے کر دینا لو استاد جی جنہیں رات 2 بجے لوڈ کراؤن جاندے ہو نا ہون تے چپ ہو گئے نے پتہ ہے نا ویک پوائنٹ ہے میری بچوں میں جتنیاں باتاں سمجھانیاں تربیتی تاکہ روایتی ٹیچر ڈے لفظ نہ ہو کہ فیس بک تے ایک پوسٹ شیئر کر دیتی قسمیں اٹھا کے کہنا ہے جنہیں فیس بک تے بعد اب ہونا تسی کدی ایدے چو 50% بھی بعد اب عملی بان جاؤ پاکستان چ انقلاب آ جائے بھائی کو بہن کا انتظار نہ رہا بہن کو بھائی کا انتظار نہ رہا دوست نو دوست کا انتظار نہ رہا بلکہ انہیں بے حس ہو گئے اتنی عدم برداشت آج کتنے بیٹھے وعدہ کرو ہم جہاں بھی جائیں گے ہم وہاں کے عزیز رشتوں کا پوچھیں گے ہم اور کسی کی بات ہی نہیں کریں گے سبھی انشاءاللہ کہیں پتہ کیوں میں نے انشاءاللہ کہا اس لیے کہا ہے کہ یہ لفظ بڑا قیمتی ہے کہ آپ نے جہاں بیٹھنا ہے اگے لوگ گڈی چ بہندے سی نا تے لاہوروں گڈی ترنی نارووال تے نارووالوں ظفروال تے ظفروال تک پہنچ دیاں گڈی چ بہندے لوکاں پوچھنا تو کتھوں آیا ہے کتھے چلا ہے کدے منڈا ہے کیڑی برادری دا ہے ایک دوجے دا تعارف کرنا تے ہون گڈی چ بہندے ہیں جناب موبائل تے لگ پیندے نے اگلے جیب کٹ کے پاسے ہوندے نے ہاں جی ہن تسی دیکھ لو گڈی چ بہندے ہیں جناب وہ اپنے موبائل تے وہ اپنے موبائل تے جے نہ کسی کو موبائل ہوئے نا بہندیاں گڈی دی سیٹ پاڑن لگ پیندے نے ہور کوئی نہیں تے منڈے وہ اپنا موبائل نمبر لکھن لگ پیندے نے ہور بھی کوئی نہ لبے تو پڑھتے نے نک پونجن لگ پیندے نے اے تاڑا بیڑا ترجے یہ زندہ قوم ہے آپ یہ آپ پائندہ قوم ہے الطہور شطر الایمان صفائی نصف ایمان ہے مگر اسی اسلام نال کی محبت کی تھی کہ اسلام نے تے تینوں اے کرونا پھیلیا کیوں پھیلیا یہ ساڑی بد جی عقیدگی دی وجہ تو پھیلیا ہے کہ ایسا مصطفیٰ نے عقیدت نہیں رکھی حدیث رسول نے عقیدت نہیں رکھی مصطفیٰ نے فرمایا کہ صفائی نصف ایمان ہے اسی جناب علیہ صفائی نصف ایمان رکھیا ہی نہیں اسی صفائی رکھی نہیں جتھے بیٹھتے ہیں پولوشن پلانے ہیں گندے مندے ہاتھ ایک دوسرے نہ ٹچ کری جانے صفائی نہیں رکھ دے اسلام نے کیا 5 ٹائم وضو رکھو با وضو زیادہ رہو انشاءاللہ بیماری پھیلے گی نہیں گی بار بار ہاتھ صاف کرو اسی جڑا بار بار ہاتھ صاف کرے انہوں کہنے یہ سائیکو ہے سمجھتے ہو اوے بولو تے صحیح آج سے وعدہ کرو کہ ہم یہ جو کرونا ہے نا اس کو پرماننٹ ہم نے یہ لفظ دینا ہے کہ ہم حدیث رسول سے اٹیچ کر دے کہ میرے نبی نے کہا صفائی پسند بن جو یہ بیماریاں آپ کے قریب نہیں آئیں گی ایسا مصطفیٰ نو کاپی نہیں کیتا
नबी पाक नाल जिसदा कंडक्ट हो गया उदा रब नाल राबता डायरेक्ट हो गया। हदीस मुस्तफ़ा को जो मानता नहीं, सुन्नत मुस्तफ़ा की जो मानता नहीं, गार्डियन मुस्तफ़ा को जो मानता नहीं, टीचर मुस्तफ़ा को जो मानता नहीं, शान मुस्तफ़ा को जो मानता नहीं, शान मुस्तफ़ा को जो मानता नहीं, आइडियल मुस्तफ़ा को जो मानता नहीं, मॉडल मुस्तफ़ा को जो मानता नहीं, स्टेटस मुस्तफ़ा को जो मानता नहीं, स्टेटस मुस्तफ़ा को जो मानता नहीं, वॉलपेपर मुस्तफ़ा को जो मानता नहीं, स्टोरी मुस्तफ़ा को जो मानता नहीं, थ्योरी मुस्तफ़ा को जो मानता नहीं, थ्योरी मुस्तफ़ा की जो मानता नहीं, गार्डियन मुस्तफ़ा को जो मानता नहीं, आइडियल मुस्तफ़ा को जो मानता नहीं, रोल मॉडल मुस्तफ़ा को जो मानता नहीं, रब की बारगाह से वो रिजेक्ट हो गया। नबी पाक नाल जिसदा कंडक्ट हो गया उदा रब नाल राबता डायरेक्ट हो गया। बरसने लगी मुझ पे रहमत रब की। आई सलूट यू एस्पायर कॉलेज के स्टाफ को, सर नज़र साहब को, सर आमिर साहब को, सर इरफान साहब को और जितने स्टाफ में सर अरशद जलाल साहब को सलूट करता हूँ। आपने तरबीती प्रोग्राम रखा है, ये शेर पूरे कॉलेज के लिए है ना जी। लिख लें ध्यान नाल, बड़े प्यार नाल। बरसने लगी हम पे रहमत रब की, बरसने लगी तुम पे रहमत रब की, जब से दीन मुस्तफ़ा सब्जेक्ट हो गया। आज कितने बैठे हैं मेरे बच्चे, तानू देख के भी कोई मुसलमान हुंदा है? मोटरसाइकिल ते बहिंदे जे जनाब, टूटियां लाइयां हुंदियां, जा रक्शे च वेंदे वेंदे ट्रक च वजदे जे, फिर मावां दी मेरा पुत्त शहीद हो गया। ये नहीं पता किसी दी इज्जत वेखदा शहीद होया। चलियो तू ते इंज दा बनना सी कि तेरियां अखां दा हया वेख के काफिर दी बेटी कलमा पढ़ के मुसलमान हो जाती है। मगर आज क्या हुआ है? आज हमने क्या दिया है पूरी दुनिया को? इस्लाम की तस्वीर क्या दी है? क्या इस्लाम की तस्वीर दी है कि पाकिस्तान में किसी की इज्जत महफूज नहीं। उसकी वजह क्या है? ये पाकिस्तानियों ने सबसे ज़्यादा इस्लाम का ठेका उठाया है कि हम इस्लाम के मानने वाले, हम इस्लाम के लिए लड़ेंगे, मरेंगे, पूरी दुनिया के मुल्कों में जाएंगे। मैं पूछना चाहता हूँ, पहले इस्लाम के नाम को अपने ऊपर नाफज करो। तुम्हें देख कर लोग साडा तोलना इस्लाम दे मुताबिक नहीं, बोलना इस्लाम दे मुताबिक नहीं, चलना इस्लाम दे मुताबिक नहीं, बैठना इस्लाम दे मुताबिक नहीं, उठना इस्लाम दे मुताबिक नहीं, तजारत इस्लाम दे मुताबिक नहीं, तोल इस्लाम जी तजारत। जिधर देखो मेड इन जापान, मेड इन कोरिया, मेड इन यूनाइटेड स्टेट अमेरिका, यूएसए। क्यों जी? क्यों ये मेड इन पाकिस्तान क्यों नहीं कहते? इसकी वजह है वो जो तुमने कहा ना मेड इन जापान, उन्होंने तुम्हारे नबी को कॉपी किया है। लोग कहते होते थे मेड इन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो मुस्तफ़ा बेचते हैं चीज़ वो आंखें बंद करके ले लो। इस जैसा सादक भी कोई नहीं, अमीन भी कोई नहीं। मगर आज जलाल साहब क्या मंजर है हमारे घरों में? हमारे घरों में क्या मंजर? ये जो आप, मैं एक बात बताऊं, ये अभी कोरोना के दिनों में पेपर हुए ऑनलाइन, तो एक एक मुंडे का पेपर करे, एक मुंडे ने किनिया किनिया का दिता है। हर काम में तो हमने 2 नंबर तरीका ढूंढा है। हमने तलीम से भी धोखा किया, हमने घरों में भी धोखा। हमें जनाब आला मोहर लग गई। आ मुंडिया ने मोहरा बावां तलवाइयां ने, लड़कियां दे नां दे स्पैलिंग लाए ने ताकि फरिश्ते कबर च वेख के आखन इंटरनेशनल बगैरता आया। देख लें इधर से आपकी इज्जत हो रही है। आप इस काबिल बन जाएं कि आपको पूरी दुनिया में लोग इज्जत की निगाह से देखें।
میں گلا کر رہا سیدھیاں میرے بچوں میرے بیٹو بھئی نیچے بیٹھو نا ذرا پچھلے منڈیاں نظر آن دو اوے چند تھوڑا نیچے بیٹھو وہ پچھلے سارے تھی تنگ کیتا سارے ہور تھوڑا نیواں اوے چند نیچے بیٹھ میرا چند نہ کر میری من میرا مکھن بیٹھ کے لوکاں پچھلے بچیاں تنگ نہ کر میرا پتر دھیان کر گل بڑی وڈی میں سمجھانا چاہ رہا ہوں میں حدیث رسول پڑھا خیرکم لأہلی تاڑے چو بہترین ہوئے جڑا اپنے ہلو یا اللہ اچھا سلوک کرتا ہے یہ جتنے بچے ہیں صبح سکول آتے ہیں اپنی بہنوں سے لڑتے ہو گالی دیتے ہو اپنی بہنوں کو گھر میں تھپڑ مارتے ہو آؤ میں تمہیں بتلاؤں یہ بہنیں کون ہے اللہ کی قسم ہے بیوی نہ لڑیے تے جناب 8 دن نہیں بول دی پھر صلح جناب جی KFC میکڈونلڈ تے جا کے کرنی پہندی ہے کہ پلیز مان جاؤ صلح کر لو 8 دنوں بعد بیوی صلح کر دیے وہ بھی نخرے کر کے پر میں تمہیں بتلاؤں میرے بچوں یہ جو باہر آپ نے بڑی پڑھی لکھی زبان رکھی ہے گھر بہن کو تھپڑ مارتے ہو گالی دیتے ہو بہن دی شادی ہو جاتے مگر نہیں جاندے جی میرا سٹیٹس نہیں ہے جی میں کسی سے بات نہیں کرتا ہوں اچھا لوکاں دیاں بیٹیاں نا 3 گھنٹے موبائل تے گلاں کریں ویرا پاور بینک مکا دیتے ہی بیٹریاں مکا دیتی تے سکی پین رشتے دے اندر ہے انہوں تھپڑ مارنا ہے گالیاں دینا ہے بارانہ میں عاشق رسول ہے عشق رسول ہے میں نے غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے جو ہونا عشق مصطفیٰ تو زندگی فضول ہے میں پوچھنا چاہتا ہوں ان نوجوانوں سے میرے بچوں ناصر مدنی آیا ہے کیوں نہ میں تیری تربیت کراؤں کہ تو باہر والے واسطے اچھا مسلمان ہے باہر والے واسطے پڑھیا لکھا جی میری اعلیٰ کوالیفیکیشن ہے آپ کی کوالیفیکیشن کیا ہے جی میں نے BSc کی ہے میں نے CSS کر رہا ہوں میں جناب PSP افسر ہوں میں CSS کر رہا ہوں میں فلاں افسر ہوں تیری میں افسری کرنا ہے ذرا دھیان سن مصطفیٰ نے فرمایا خیرکم لأہلی تم میں سے بہترین انسان وہ ہے جو اپنے اہل و عیال سے اچھا سلوک کرتا ہے آج ذرا بچیوں نوٹ کرے آجے کہ کیڑے وچ بہترین مسلمان بیٹھے نے جنہوں نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سرٹیفکیٹ دیتا ہے بیوی ناراض ہو جے 8 دن نہیں بول دی اللہ کی قسم اٹھاتا ہے دوپہر نو پہن نو چھڑک لے تھپڑ مارنا ہے شام نو تیرے اگے روٹی رکھ دیندی ہے سکول جانے سے پہلے آپ کے جوتے صاف کر دیتی ہے آپ کی ٹائی دھو دیتی ہے کپڑے صاف کر دیتی ہے یہ بہن ہے اللہ کی قسم ہے تیرے سے لڑی ہو تو اس سے لڑا ہو مگر میں دیکھا ہے کچن دے اندر دوپہر ہے بہن نے ویکھیا میرا بھائی سکول تو آیا ہے تینوں کھانا تیار کر کے دے دیتا تو نہیں بولیا کوئی بات نہیں یہ بہن ہی ہے جو آپ کے جوتوں کے تسمے بند بھی کرتی ہے کھول بھی دیتی ہے تو اس سے بولے یا نہ بولے یہ تیری خبر گیری کرتی ہے میں نے دیکھا ہے جب تجھے پریشانی ہے تو سب سے زیادہ روتی ہے اور میں نے دیکھا ہے لکھ لے میری بات لوگ دوست ملتا ہے زندیانو پرا ملتے ہیں زندیانو عزیز ملتے ہیں زندیانو ایکو رشتہ جگ تے پیندا ہے جڑی مویاں ویرانو بھی مل دیاں نے تو زندہ بہن کو 5 گز کا سوٹ نہ لے کر دے اے پہنا تیرا مویاں تے 18 گز کپڑا لے کے آندیاں نے مویاں تو بعد بھی تیرا درد رکھ دیاں آج جتنے بیٹھے ہیں یہ میں نے اپنی بہنوں کو جتنی آپ کی اس طرح بہنیں بیٹھی ہیں آئی سلوٹ یو مائی سسٹر میں جتنی بہنیں بیٹھی ہیں ان کو سلوٹ کرتا ہوں میری بیٹیوں میری بہنوں تم کتنی برداشت والی ہو تم نے تعلیم کا حق ادا کر دیا ہے انبیاء برداشت والے اولیاء برداشت والے اصحاب برداشت والے آل بیت برداشت والے یہ لڑکے پڑھ لکھ کے عدم برداشت کا شکار تم عورت ذات ہو کہ کتنی برداشت والی ہو بھائی سے تھپڑ کھا کر بھی بھائی کے جوتے صاف کر دیتی ہو کتنے میرے بیٹے ہیں جنہوں نے یہ کلیپنگ کے ساتھ وعدہ کر لیا ہے کہ آج میں اپنی بہن کو جا کر کہوں گا آئی سلوٹ یو آئی لائک یو میری بہن وہ بولے کہ کیا ہو گیا تمہیں اسپائر کالج سے آج آیا ہے کل تو میرے ساتھ جھگڑا کرتا تھا نہیں میری بہن میں بھولا تھا وہ ناصر مدنی صاحب آئے تھے انہوں نے مجھے پہچان کرا دی قسمیں میرے اگے ٹیبل ہے بیوی نو 8 سوٹ لے کے دئیے اللہ دی قسمیں تعریف نہیں کر دی کہندی تیرے بچے پالنی ہے کوئی سامنے کیتا ہو
ਜ਼ਫਰਵਾਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਭੈਣ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸੂਟ ਲਿਆ ਕੇ ਦੇ ਕੇ ਆ ਨਾਰੋਵਾਲ ਪਸਰੂਰ ਸਿਆਲਕੋਟ ਲਾਹੌਰ ਗੁਜਰਾਂਵਾਲਾ ਫੈਸਲਾਬਾਦ मीरपुर ज़ात कश्मीर ना जी एक ना जी झेलम ना जी गुजरात एक सूट दे गया बहन नू। अल्लाह की कसम अर्श जलाल साहब बुजुर्गो ये बहने कितना अजीम रिश्ता है। मेरे बच्चों कभी इनको गाली मत देना, थप्पड़ मत मारना, बहन से लड़ के घर से मत निकलना, घर में अपनी मामा पापा के सामने अपनी बीवी के सामने वाइफ के सामने इनकी तजलील मत करना। ये तुम्हारे घर में चंद घर की दिन की मेहमान है। मैं कहने लगा हूँ बीवी को 8 सूट लेकर दो, तारीफ नहीं करती। भैन नू एक सूट लेके दे ते टेबल ते रख के पूरे शरीके नू खांदी है मेरे भरा ने मैनू ईद कली है। मैं लफ्ज़ दसा मैं क्यों आवाज़ कर रहा, लफ्ज़ सुनो। आज बहनों से घरों में ज्यादतियाँ हो रही हैं, बहनों को अपनी वाइफ के सामने छिड़का जाता है, थप्पड़ मारे जाते हैं, फिर ये खुदकुशी करते हैं क्योंकि तलवार दे फट मिल सकते ने, तलवार दे जख्म मिट सकते ने, लोगों तीर दे जख्म मिट सकते ने, पर जबान दियाँ बोलियां दे लफ्ज़ बंदियां नू मरन ते मजबूर कर देंदे। आ मैं लफ्ज़ दसा जरा मुस्तफा ने कैसा प्रोटोकॉल, ये है तरबीती नशिस्त। आज कितने बच्चे हैं जिहड़े जाके भैन नू सलूट करनगे। लफ्ज़ सुनिया जे, अर्ज करदा पिया जरा लफ्ज़ सुनिया जे ना जी हुनैन पता आ गया मेरे मुस्तफा दी बहन रज़ाई सकीने दुध वाली बहन सामने आई है। लफ्ज़ सुनिया जे जफरवाल दे बासियों, अस्पायर कॉलेज के मेरे बच्चों मेरियो बेटियों और स्टाफ उस्ताद इकराम लफ्ज़ सुनने वाले कहते ने सोनिया एक नबी सुन लो 6000 कैदियां चों एक औरत है, पैरां च मीरा बेड़ियां ने, हत्थां च कड़ियां ने, कपड़े भी मैले ने, पैरां च मैल जम्मी है। आंदी सोनियो मैं ताडे मुर्शद नू मिलना है। कहंदे बीबी साडा मुर्शद नाजी मुनियां दे ते एवें नहीं मिलदा, पहलों 10 कम कीए। कहंदी है सुनो मेरे बच्चों लफ्ज़ सुनिया जे, ए लफ्ज़ की कहंदी है, कहंदी मैं ताडे मुर्शद नू मिलना तावानू अलल बिर्रे व तकवा। लोगों सुनो जरा तवज्जो नाल बात सुनने वाली है। अजीज़ा ने मन इमाम लंबिया नू मानने वालों मेरे नबी आंदे ने जे वडेरी है ते लै आओ कोई गल नहीं, जे काम है आंदी मैं कोई नेकी कीती है। मुस्तफा जा रहे ने मेरे मुस्तफा दे कोल आई है ते वेंदियां सार लफ्ज़ सुनिया जे आंदी है सुन हत्थां च कड़ियां लगियां ने, पैरां च बेड़ियां पईयां ने। मैं कॉलेज के बेटों को ये बात समझा दूं, आज जब तुम घर में जाओ ये मेरी स्पीच ज़हन में रखना, याद रखना कि मदनी साहब हकीकत पे मबनी बातें करके गए, हदीस रसूल सुना के मेरी सलाह करके गए। लफ्ज़ सुनिया जे मेरे बच्चों, मेरे नबी बैठे ने, ए रज़ाई बहन है अजय कलमा नहीं पढ़िया। सुनो जरा त्या, हम कलमे वाली बहनों की इंसल्ट करते, हम कलमे वाली बहनों को गालियाँ देते और बीवी के सामने गंदी गालियाँ देते हैं। मेरे बच्चों लिख लो, गुनाह जी लिख लो, गाली देने वाला फासिक फाजर हो जाता है और गाली देकर लड़ने वाला मर जाए तो काफिर हो जाता है। ये सही मुस्लिम में हदीस मौजूद है। कितने बैठे जे मेरे नबी दे कोल आइए, आंदी है सुन में वीरा बदर मनीरा आलम दे आशरदा निके आउंदियां वेखिया सी तेनू, अज वेखिया ही तू जीवा मैं छीमा मेरी मां हलीमा ते असियां तेरियां। ओए मां हलीमा दे नाम ते मौलवियां ते पैसे फेंक देने, मां हलीमा दी लोरी सुन के मौलवियां नू गड्डियां लै देने। कदी इन्हां दा करदार भी देखिया कर। मैं छीमा मेरी मां हलीमा ते असियां तेरियां दां मैं
ایسا تینوں لاڈ لڈائے. اور کبھی سسٹر ڈے بھی منا لیا کر, یہ اسٹریچر ڈے مناتا ہے, کبھی مدر ڈے بھی منا لیا کر, کبھی کردار سے اپنے گھر میں یہ دن لے آیا کر. لفظ سنو میرے بچوں, آندھی ہے میں چیماں میری ماں حلیمہ تے اسیاں تیریاں دائیاں, ایسا تینوں لاڈ لڈائے اماں دودھ پلاوے. تو بن گیا اج پیر پیران دا تے پایا شان چہرہ, پکڑ لے آندہ صحاب تیرے آنے اج قوم قبیلہ میرا. ایس گل نے مصطفیٰ نو روایا, کہندی ویرا پین تیری اج قیدن ہوئی تے آئیے وچ دربار میں پردیسن دور دراڈن اج اللہ میل کراؤ. میرے نبی بھی رو رہے نے, صحابہ بھی رو رہے نے, اے جتنے ایموشنل بیٹے بیٹیاں بیٹھے نے. لفظ سنیا جے میں دیکھ رہے ہیں کئی آنکھاں چاں سنے, لفظ سنیا جے سامنے نبیاں دا سردار صحابہ دے قدمہ تلیوں زمین نکل گئی. اسی حضور دی سسٹر نو کیویں گرفتار کر سکدے, ریسٹ کر سکدے. مصطفیٰ رو رہے نے, انج کالی کملی اتاری پہن دے پیراں تھلے بچھا دیتی. سنو ذرا دھیان نال, پہن ہجے کلمہ نہیں پڑھیا, صرف کلمے والی نہیں, رضائی پہنے صرف میرے نبی نے او دی ماں حلیمہ دا دودھ پیتا ہے. رضائی پہن سکی بھی نہیں. سنو میرے بچوں, یہ سکی بھی نہیں ہے, کلمے والی بھی نہیں. مصطفیٰ نے کالی چادر بچھا دیتی. اج تیری سکی پہن کلمے والی آئے, ویر مینوں رشتے دی خیر پا دے. انا تیرے میرے لینٹر برابر نہیں, تیریاں میریاں کوٹھیاں برابر نہیں, تیرے میرے بچیاں دی تعلیم برابر نہیں, تیرے میرے سٹیٹس برابر نہیں. اور میں ساری دنیا دے سٹیٹس کٹھے کر کے, میں ساری دنیا دی تعلیم کٹھی کر کے, ساری دنیا دا علم کٹھا کر کے, ساری دنیا دے مکان کٹھے کر کے, ساری دنیا دے پیسے کٹھے کر کے کملی والے دی کالی چادر تو وار دیواں. او میری چادر دا ذکر ملتان دیاں کھڈیاں تے, تیری چادر دا ذکر لاہور دیاں کھڈیاں تے, کسے دی چادر دا ذکر فیصل آباد دیاں کھڈیاں تے, کسے دی چادر دا ذکر گجرانوالے دیاں کھڈیاں تے. پر جیڑی چادر مصطفیٰ نے وچھائی او دا ذکر پاک قرآن اندر, یا حیو المزمل قم اللیل الا قلیلا, او دا ذکر پاک قرآن اندر ہے. او چادر وچھائی تیریاں سکیاں پہنان کے کہندیاں, او چلیا دھیان نہ سن, اللہ جاندا تو 5 گز نہ دیویں, 18 گز لے کے آندیاں نے. لفظ سنیا جے حسین دی بہن زینب کربلا چ کیا سی, سر میرے کوئی دوش نہ دیویں ویرا میں مجبوری کتھوں لے آواں, اج کفن میں تیرا شہر مدینہ دوری. حسین کی بہن زینب جنہیں کربلا چ دسیا ہے کہ ویر دے بچے قربان, اپنے بچے قربان, پہنا سب کچھ قربان کر دیاں نے. میں لفظ کہن لگی ہیں, سر میرے لوگ 5 گز تو زندہ پہن نو گفٹ نہیں سوڑ دیندا, اے پہنا 18 گز لے کے آندیاں نے. میں لفظ کہاں گا میرے بچوں, جنیاں دیتے سر میرے جویں حسین دی بہن زینب کربلا چ کیا سی, سر میرے کوئی دوش نہ دیویں ویرا میں مجبوری کتھوں لے آواں, اج کفن میں تیرا شہر مدینہ دوری. اور میں ہاتھ جوڑ دوں اپنے بیٹوں کے آگے, اپنے بھائیوں کے آگے, میرے چنوں یہ ہاتھ آپ کے آگے میں نے جوڑ دیے. لکھ لیں
कभी बहन के पास ना छोड़ना, कभी बहन का दरवाजा ना छोड़ना। मैं तुम्हें ये बात समझा दूं मेरे बच्चों, मेरे बेटा, स्पायर कॉलेज के नौजवानों, ओ तालब इल्मों, कदी भैन दा दरवाजा ना छड़ना। मैं लफज कवांगा, जिन्ना भैनां नूं वीर छड़ जावन, जिन्ना भैनां कोल वीर ना जावन, ससुराल वाले कहंदे ने एडे साउंदे ते तेरे भरा क्यों ना आउंदे। लोकां दियां जद उजड़न तियां टुर जांदियां ने पेके, मैं उजड़ी किस पासे जावां, सौरे रहन पेके। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जिहड़े इमाम ज़ैनुल आबिदीन दी फुफी, अज मैं बेटियां नूं कवांगा अपनियां बीवियां नूं समझाओ, मेरियां भैणां नूं गाल मेरे बच्चियां दे सामने ना देवी, क्योंकि फुफियां दी इज्जत इस्लाम ने कीती है। भरा अपने बेटियां दे सामने भैन नूं गाली देवे, भतीजे कदी भी फुफी दी इज्जत नहीं करनगे। आज तुम्हें तरबियत देने के लिए आया हूँ, अपनियां फुफियां ली दरवाजे खोल दे। ए फुफियां ओन जिहड़ियां भरा टुर भी जावन। हुसैन दी भैन ज़ैनब करबला विच सजदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा बीबी पाक हुजूर दी दोतरी है, मौला अली पाक दी धी है। बीबी पाक करबला विच जिहड़े मुसलमानों अपने पुत्रां दी लाश साइड ते कर दिती, अली अकबर दी लाश को लटाई है। ये ज़फरवाल को पैगाम देगी बीबी ज़ैनब के बहन का रिश्ता आम न समझना, ये वो होती हैं जो अपने बच्चों का दुख बर्दाश्त कर लेती मगर भाई के बेटों का दुख बर्दाश्त नहीं कर।